अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं आपको सूरत रहमान पढ़ना सिखाऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स वगैरह लाइक कर दिया करें ताकि डेली वीडियो आप तक पहुंच सके। जिन दोस्तों ने अभी तक बेल बटन पे क्लिक नहीं किया वो क्लिक कर दे ताकि डेली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, जो वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंच सके। और यूट्यूब पे मेरे चैनल को सर्च करने के लिए आबिद स्पेस राजा RAJA लिखना है, तो मेरा चैनल वहां से आप तमाम वीडियो देख सकते हैं, कुरान पाक पढ़ना सीख सकते हैं। तो आज का लेसन हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुर रहमान मदनिया, ये मदीना में नाज़िल हुई और इसकी 78 आयात हैं, 78 आयात हैं। इंशाल्लाह 2 लेसन बनाएंगे हम, इसके 2 सबक में पढ़ेंगे। तो आज का लेसन हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान, अर्रहमान, क्या है ये? अर्रहमान, अर्रहमान। अल्लामल, मीम जबर लाम, मल है, अल्लामल कुरआन। कुर कॉफ पेश रा, कुर हमजा खड़ा जबर आ है, कुरआन, नून जबर ना, कुरआन है। जब स्टॉप करेंगे तो कुरआन पढ़ेंगे। अल्लामल कुरआन। खलक़ल, खला, खलक़ल, कॉफ जबर लाम, कल, खलक़ल इंसान, हमजा जेर नून, इन सीन जबर अलिफ सा, इंसान, नून को साथ पढ़ते हैं जब स्टॉप करें तो इंसान। खलक़ल इंसान। अल्लामा, अल्लामा, मीम जबर मा, अल्लामा, हुल, हा पेश लाम, हुल, अल्लामाहुल बयान, बयान, अल्लामाहुल बयान। इसको हिफ्स करने का तरीका यह है, पहले आप ये 2 आयत याद करें। अर्रहमान, अल्लामल कुरआन, इसको 5 दफा आपने पढ़ना है, 5 दफा देख के और फिर 2-3 बार जुबानी। फिर आगे वाली 2 आयत ले ले, खलक़ल इंसान, यहां तक ये एक ले लें, फिर शुरू से यहां तक 5 दफा पढ़ें और फिर नेक्स्ट ले ले, फिर शुरू से वहां तक 5 दफा पढ़ें। ऐसे में आपको ये हिफ्स हो जाएगा इंशाल्लाह। आगे देखें। अशम्सु, हमजा जबर शीन, अशीन जबर मीम, शम, अशम, सीन पे सु, अशम्सु, क्या है ये? अशम्सु, अशम्सु, हमजा जबर शीन, अशीन जबर मीम, शम, अशम, सीन पे सु, अशम्सु, अशम्सु। वल कमरु, कॉफ को मोटा, वाव जबर लाम, वल कॉफ जबर का है, वल कमर, रा पे शुरू, वल कमरु। बी हुस्हा पे सिन, हुस्बा जबर अलिफ बान, बिहुस्बान, बिहुस्बान। वन नज, वाव जबर नून, वन नून जबर जीम, नज, वन नज, मीम पेशमु, वन नजमु। वशजरु, वशजा, जीम जबर जा, वशजा, रा पेशरू, वशजरु। यसजुदान, यसजुदान। वन नजमु वशजरु यसजुदान। वस्समा, वाव जबर सीन, वस सीन जबर सा है, वस्सा, मीम जबर अलिफ मद मा, वस्समा रफअहा, रफा, रफा आइन जबर आ, रफअहा। ववज़अल, ज़ आइन जबर लाम, अल, ववज़अल मीज़ान, ववज़अल मीज़ान। अल्लाह ततगौ, तो जबर ता, तत गौइन जबर वाव, गौ, ततगौ, अल्लाह ततगौ फिल फाजिलम, फिल, फिल मी, मीम ज़ेर या मी, जा जबर अलिफ जान, फिल मीज़ान। अल्लाह ततगौ फिल मीज़ान। व अक़ीमुल, मीम पेश लाम, मुल, व अक़ीमुल वज़ना, वाव जबर जा, वज़ नून जबर ना, वज़ना। व अक़ीमुल वज़ना बिल क़िस्ति, बिल क़ाफ़ ज़ेर सिन, किस्त, ता ज़ेर ती, किस्ति, बिल क़िस्ति। वला तुख़सिरुल, वला तुख़सिरुल मीज़ान, मीम ज़ेर या मीज़ा ज़बर अलिफ नून ज़ान, मीज़ान।
ولا تخسر الميزان والأرض والأرض وضعها وضع عين زبر وضعها زبر الف ها وضعها للأنام لام زیر لام لیل حمزہ زبر للآ نون زبر الف نا للأنام وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل فيها فاكهة والنخل نون زبر خا نخ والنخل لام پشلو والنخل ذات الأكمام والحب والحا زبر با حبا پشبو والحب ذو العصف عين زبر صاد أصف فی ذو العصف والریحان واو زبر را والرا زبر یا ری والریحان والحب ذو العصف والریحان فبی پڑھ دیتے ہیں بعض لوگ، یہ فبی ہے، با کے نیچے زیر ہے، فبی ایجی آلائی ربکما نہیں پڑھنا، یہ ربکما ہے، ربکما تکذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق القاف زبر لام قل ہے خلق الانسان خلق القاف زبر لام قل ہے خلق الانسان من میم زیر نون من ہے من صلصال كالفخار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق زبر لام قل وخلق الجان جیم زبر الف مد نون جان مما میم زیر میم زبر الف ما ہے مما رجیم رازر رجیم دو زیر میم جیم رجیم من نار وخلق الجان مما رجیم من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين قاف زبر یا کئی نون زرنی قینی رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما من ہا پیشو میم زبر لام مل منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ واو زبر لام ول ہے والمرجان واو زبر لام وال میم زبر را مر والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولا
ہل ہا پیش لام ہل ہے ولا ہل جوارل را زیر لام رل ولا ہل جوارل منشآتی منشا تاپشتو منشآتو ولا ہل جوارل منشآتو فی البحر فل با زبر حا بح را زیر ری فی البحر کل اعلام کل اعلام فبی ای آلاء ربکما تکذبان کل من علیہا فان کل من علیہا فان وَيَبْقَى قاف کھڑا زبر کا وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يسأله من في السماوات في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن شین زبر الف شأن اس کے لیے جھٹکا اس لیے کریں گے کہ یہ جزم ہے يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شوا شین پہ شو واو زبر الف وا ہے شوازم زوا دو پیش میم زم شوازم من نار ونحاس سین دو پہ سن ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان صدق اللہ العظیم. یہ پہلا لیسن آج ہمارا یہاں کمپلیٹ ہوا ہے. تمام دوستوں سے گزارش ہے سبسکرائب کر دیا کریں, بیل بٹن پہ کلک کریں, شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کی وجہ سے دوسروں تک ویڈیو پہنچ سکے. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے, آپ اس سے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.